अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम रिएक्शन देने वाले हैं हंसी टीवी के एक नए वीडियो में। तो ये वीडियो का टॉपिक है कि शिर्क बिदअत हमारे समाज में कितना है, इसके लिए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो शुरू करते हैं वीडियो। बिस्मिल्लाह। आप किसकी उम्मत में? किसकी? आला हजरत। आला हजरत। तौकीर रजा भाई बताइए किसकी उम्मत में? हम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपसे एक सवाल है, बोलिए। आप किसकी उम्मत में? अल्लाह हजरत की। आला आला हजरत हजरत। की। हाँ। किसकी उम्मत में हो? आला आला हजरत की। तो आप किसकी उम्मती हैं? ताजु शरिया। ताजु शरिया की उम्मती हैं। ये बताइए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कौन सी तारीख को हुई? ये मालूम नहीं है? आइए सब मिलकर फलस्तीन के लिए दुआ करते हैं। या हौस करम कर दो, या हौस करम कर दो, या हौस करम कर दो, या हौस करम कर दो। अक्सर लोग मुझसे कहते हैं कि मेरे ज़्यादातर टॉपिक इस तरह के क्यों होते हैं जिसमें ज़्यादातर माशरे के अंदर होने वाली खुराफात, बिदात और खसूसन शिर्क को मैं बहुत ज़्यादा एक्सपोज करता रहता हूँ। आइए मैं आज आपको इस मामले की सीरियसनेस की थोड़ी सी झलक देता हूँ कि जिसको आप बहुत ही मामूली सी बात समझते हैं, ये कितना सीरियस मामला है। देखें, दुनिया में आप जितने भी बड़े से बड़े गुनाह कर लें वो तब माफ़ हो जाते हैं जब आप सच्चे दिल से तौबा करें और दोबारा इनको ना करने का पक्का इरादा करें। अगर किसी शख्स के साथ दुनिया में जुल्म किया है, किसी को कत्ल तक कर दिया है, इसकी भी माफ़ी मिल सकती है अगर इसके वारिसीन माफ़ कर दें तो। मकसद कहने का यह है कि हर बड़े से बड़े गुनाह से बचने का एक आखिरी रास्ता अल्लाह ने ज़रूर छोड़ा है, लेकिन मौत से पहले पहले तक। मगर सिर्फ एक गुनाह ऐसा है जिसको अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं करेगा, और वो अल्लाह ने बार बार कुरान करीम के अंदर वाज़े तौर पर बता दिया है कि अल्लाह चाहेगा तो हर गुनाह को माफ़ कर देगा, लेकिन शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा। सूरह अन-निसा आयत 48 के अंदर अल्लाह फरमाता है कि बेशक अल्लाह शिर्क को नहीं बख्शता और इसके सिवा जिसे चाहे बख्श देता है। माशाल्लाह। वो लब्बैक या गौसे आज़म, लब्बैक या गौसे आज़म। ये दरबार सैयद अली मीरा दातार बाबा का है। ये दरबार के अंदर हर तकलीफ, परेशानी, बला, बीमारी, जादू टोना, ब्लैक मैजिक, जो कुछ भी पिला दिया है, जादू टोना करा है, तो उसका खात्मा होता। मुसलमानों के लिए कुरान पाक के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजज़ा अल इसरा वल मेराज का सफ़र था, जब अल्लाह ने रूहानी और जिस्मानी तौर पर अपने प्यारे नबी को 7 आसमान और इस पर मौजूद अल्लाह के अर्श तक की ज़ियारत करवाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ दिखाई गई। आप सब लोग ये बात जानते हैं कि दुनिया में भी जब किसी खास मेहमान को अपने पास दावत देकर बुलाया जाता है तो मेज़बान की ख्वाहिश होती है कि इस मेहमान को कोई ऐसा तोहफा दिया जाए जो कि सबसे कीमती भी हो और उस शख्स की ज़रूरत भी हो। और आप जानते हैं कि इस सफ़र के अंदर मेज़बान क्योंकि खुद अल्लाह ताला की ज़ात है, तो इसने अपने हबीब को इस सफ़र मेराज के अंदर 3 तोहफे दिए। सबसे पहला और सबसे अहम तोहफा जो कि अल्लाह ताला की ज़ात ने अपने महबूब को दिया वो नमाज का था, क्योंकि शुरू के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहले उम्मत पर नमाज 50 होना नमाजें चाहिए। फ़र्ज की गई, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बार बार की दरख्वास्त पर अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से इनको कम करके सिर्फ 5 कर दिया, लेकिन साथ साथ ये वादा भी फरमा दिया कि इन 5 नमाजों का अजर 50 नमाजों के बराबर होगा। और यूँ उम्मत के लिए ये नमाजें रहमत, सकून और निजात का जरिया करार पाईं। दूसरा कीमती तोहफा था सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयात। इन आयात के अंदर अल्लाह ताला ने वादा किया कि किसी भी शख्स पर इसकी बर्दाश्त से ज़्यादा इम्तिहान और सख्ती या बोझ नहीं डालेगा, और इन आयात के अंदर मगफरत की दुआ भी की गई है कि ए अल्लाह, अगर हम भूल जाएं या ख़ता कर लें तो हमें पकड़ ना लेना। यानी इन आयात के अंदर अल्लाह का वादा है कि क़यामत के दिन भी आपकी उम्मत पर मेरी रहमत और मेरी मगफरत मेरे गज़ब पर गालिब रहेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रात को ये 2 आयात पढ़ लेगा वो उसके लिए काफ़ी होंगी, यानी इनका सवाब बेहद ज़्यादा है। और फिर इसके बाद तीसरा और सबसे अहम तोहफा जो कि हमारी इस वीडियो का मेन टॉपिक भी है, वो दरअसल उम्मत के लिए खुशखबरी भी थी और एक लटकती हुई तलवार भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे तो अपनी पूरी उम्मत की मगफरत की दुआ अल्लाह ताला से की थी, लेकिन अल्लाह ने अपने हबीब की ये बात मान भी ली, बस एक शर्त के साथ। अल्लाह ने फरमाया कि जिस शख्स ने दुनिया के अंदर शिरक ना किया, मेरे सिवा किसी को अपना माबूद, अपना मददगार, अपना दाता, अपना गौसे आज़म, अपना गरीब नवाज, अपना गंज बख्श, अपना मुश्किल कुशार ना बनाया, वो आखिरकार जहन्नुम के अंदर अपने गुनाहों की सज़ा पूरी करने के बाद जन्नत के अंदर ज़रूर दाखिल कर दिया जाएगा। अहदीस मुबारका में आता है कि एक छोटे लेवल के जन्नती की जन्नत को हमारी ज़मीन से 10 गुना बड़ी जन्नत दी जाएगी, और सिर्फ एक नेकी ज़्यादा करने वाला शख्स अपने से ऊपर लेवल के जन्नती को बिल्कुल ऐसे देखेगा जैसे हम आसमान में सितारों को देखते हैं। अल्लाह अकबर।
اب ذرا ایک لمحے کے لیے اس تیسرے تحفے کو تصور کرنے کی کوشش کریں کہ یہ ہماری ہمیشہ کی زندگی ہے جو کہ کبھی ختم نہیں ہونی. آپ کی پوری لائف اسی پر ڈیپینڈ کرتی ہے. اگر یہ نہیں تو زندگی کا کوئی بھی مقصد نہیں, آپ کا دنیا میں آنے کا کوئی بھی مقصد نہیں. تو آپ ذرا سوچ کر بتائیں کہ کیا اس بات کو صرف ایک معمولی سی بات یا پھر فرقوں کا اختلاف سمجھ کر اگنور کیا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ کر پکاریں اور ان کے بزرگوں کو اعلیٰ حضرت اور غوث اعظم. یہ سیدھا سیدھا شرک ہے, کیونکہ آپ خدائی صفات کے اندر انسان کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا کر رہے ہیں. انسان کو دنیا میں زندگی, موت, مشکل, آسانی, رزق, اولاد, برکت, رحمت دینا سب اللہ تعالیٰ کی صفات کے اندر شامل ہے. اور یہ تمام صفات ان گمراہ لوگوں نے ایسے بندوں کے ساتھ جوڑ لی ہیں جو کہ مر کر مٹی ہو چکے ہیں, من و مٹی کے نیچے دفن ہیں. بلکہ آج تو جہالت اس لیول پر پہنچ چکی ہے کہ ان بزرگوں کی پکی قبروں کو, جو کہ ویسے خلاف شریعت ہیں, ان قبروں کے ماربل پر گرائے گئے پانی کو لوگ برکت اور بیماریوں سے شفا کے لیے بھر بھر کر پینے کے لیے لے کر جا رہے ہیں, بالکل ویسے ہی جیسے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کا پانی برکت کے لیے لے کر جایا کرتے. اب آپ سوچیں کہ ان لوگوں کے اندر اور انت بھگتوں کے اندر کیا فرق باقی رہ گیا. اسلام تو اسی توہم پرستی اور انسان پرستی کی جہالت سے انسان کو نکالنے کے لیے دنیا میں آیا تھا, لیکن یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ اسی پستی کے اندر دوبارہ سے گر رہے ہیں. اور افسوس کہ مسلمان گھر کے اندر پیدا ہو کر بھی یہ مشرکوں والی حرکت کر رہے ہیں, بالکل ایسے ہی جیسے کوئی شخص سمندر کے کنارے پیاسا مر جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو وصیت کی تھی کہ اے معاذ, اللہ کے ساتھ شرک کبھی مت کرنا, چاہے تمہارے ٹکڑے ٹکڑے ہی کیوں نہ کر دیے جائیں یا تمہیں سولی پر ہی کیوں نہ لٹکا دیا جائے. یہ اتنا سیریس معاملہ ہے, پر آپ چاہتے ہیں کہ میں یہ سب کچھ دیکھ کر اس کو معمولی عقیدے کا اختلاف سمجھ کر اس پر بات ہی نہ کیا کروں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پورے کے پورے دین کو بت پرستی کے اندر بدلنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے. مندر کو دربار سے, پجاری کو مجاور سے, پرنام کو سجدہ تعظیمی سے, درشن کو زیارات سے, دیوالی کو شب برات سے اور مورتی کو قبر سے. مجھے ان لوگوں سے کوئی مطلب نہیں ہے, یہ لوگ مجھے کچھ بھی نہیں دے سکتے. بس مجھے ان لوگوں کی آخرت کی فکر ہے کہ شاید میری کسی ایک ویڈیو کی وجہ سے ان کی آنکھیں کھل جائیں اور یہ لوگ ہمیشہ کے عذاب سے بچ جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جاتا ہے اس کا مقدر جو کہتا ہے ایک بار تم مدار بیڑا کی عدالت کا سلام, نبی کی سخاوت کا سلام, سرکار غوث اعظم کی غوثیت کا واسطہ, آپ کے پیر و مرشد کا واسطہ, آپ کو آپ کے لاڈلے بیٹے سرکار نور قطب اعظم کا واسطہ, سب پر کرم کی نظر کر دے, بگڑی بنا دے, کرم کی نظر فرما کر اپنے غلاموں پر بس ایک نظر خواجہ آباد خدا رکھے تیرا چشت نظر خواجہ, چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز, بہار انجمن مصطفیٰ غریب نواز, سنو سنو میرے حاجت روا غریب نواز, میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز, تمہیں بلاد ہے خواجہ کہ ہم تمہارے ہیں اور ہمیں وسیلہ تمہارا ہے یا غریب نواز, تمام عمر گزاری تمہارے قدموں میں ملا ہے اور ملے گا صدا غریب نواز, سب جانے والوں پہ نظر عنایت فرمائیے مولا. ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے کہ اسے سمجھ نہ سکیں اور کانوں میں ثقل پیدا کر دیا ہے. بھلا کون بے قرار کی التجا قبول کرتا ہے جب وہ اس سے دعا کرتا ہے؟ یہ سب کچھ اللہ کرتا ہے اور تمہارے پروردگار نے فرمایا ہے کہ تم مجھ سے دعا کر. تو دیکھا آپ لوگوں نے یہ لوگ کس طرح سے شرک کر رہے ہیں بے خوف ہو کر. یہ لوگ کیا نماز نہیں پڑھتے؟ نماز کے بعد جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو آیت نمبر 5 میں لکھا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. صاف صاف لکھا ہے, پھر کیوں ایسے شرک کر رہے ہیں؟